हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अभी मैं नावल का सेकंड लास्ट पार्ट स्टार्ट करने लगी हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। फिर क्या किया था लीजिए इस पनिशमेंट का। सुरेश की मेहंदी से एक रोज़ा कबल इस फंक्शन के 1.5 हफ्ते बाद अलीना ने कॉल के दौरान पूछा तो इकबाल को वो सटपटा गई कि वो सामने ही बर्जमान फाइल की वर्क गर्दानी करता गहरी सोच में था, जबकि वो जानती थी कि उसकी हर गहरी सोच के ताने आकर उसके वजूद से लिपटे थे। कुछ भी नहीं, उसने नपे तले अंदाज में कहा कि उस दिन सब जानते थे कि उसे घर जाकर डेयर पूरा करना था, इसलिए तब से हर कोई उसे तंग कर रहा था। क्या मतलब? कुछ नहीं। ठीक से बताओ ना, वरना मैं जहां भाई से पूछ लूंगी, उसने धमकी देते हुए कहा। तो एक पल एक नजर बेड पर सोए बच्चों पर जबकि दूसरी नजर उस बेखबर बने वजूद पर डाली और फिर होले से उठी और टैर्स की तरफ चहलकदमी के से अंदाज में टहलती टैर्स के दरवाजे की तरफ गई कि ये थोड़ा सा जहाँ से हट कर था। वो बच्चे बहुत रो रहे थे। मामा कहते हैं कि नजर आ गई, इसलिए इसलिए फिर मैंने कहा कि वली की शादी पर। उसे सेंसर करते हुए उसे मेन बात बताई और कि नक्की से निगाह कुछ फासले पर पड़े हुए स्याह वो गड़े सोफे पर डाली। शर्म बल्कि तरस काला मासूम चोर को तरसा रही हो। अलीना के अंदाज से लताड़ने पर उसके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। आप उनकी फिक्र छोड़ें, आप अपना बताएं कि कब आ रही हैं आप लोग। उसे मौजूद बदला तो वो उसे अपना प्रोग्राम बताने लगी और फिर 2-4 मिनट तक फोन बंद हो गया। हैदर, उसने उसे मतवज्जो करना चाहा तो उसने फाइल में घुसाए हुए जवाब दिया। उसके इस कदर रुके पीके जवाब पर उसके दिल पे चोट पड़ी। अरे इधर देखे ना मेरी तरफ। उसे जोर देते हुए कहा कि वो जो हर पल उसकी मोहब्बत और नजर की हंसा में रहती थी, उसे कहाँ गुवारा था एक पल को भी ये अंदाजे तगाफुल। हाँ बोले, उसने नजरें उठाकर उसको देते हुए दोबारा से नजरें फाइल पर रखी तो उसके जब्त का पैमाना लबरेज हो गया। वो गुस्से से उठी और उसकी फाइल उसके हाथ से लेती पड़े पटाती उसके सामने पड़ी हुई टेबल पर बैठ गई कि एन उसकी निगाहों के सामने, जो कि उसकी बहुत बड़ी गलती थी। आप मुझे देख भी नहीं रहे थे, ना मेरी बात सुन रहे थे। उसे हल्की से शिकवा किए तो उसने सरता पैक गहरी नजर से रिस्क कलर के सिंपल मगर नफीस सूट में मलबूस अपनी बीवी को देखा। मैं आपको देख रहा था और बात भी सुन रहा था। उसने दोनों हाथ थामते हुए तसली दी, लेकिन वो तो उसकी बेतवजी से ही वाकई हफा थी। आप नहीं देख रहे थे। उसने बात दोहराई तो उसने मुस्कुराकर सर हम करते हुए गोया गलती तस्लीम की तो वे एक अजब से फहर में मुतला होते हुए मुस्कुरा उठे। उसकी मुस्कुराहट में चलते हुए मान और मोहब्बत का मासूमियत पर वो जी जान से कुर्बान हुआ। एक बात मानेंगे? उसने उसके ब्राउन कमीज में जकड़े सीने पर निगाह जमाते हुए हौले से पूछा। कैसी बात? अपनी चमकदार आंखें उसके गुलाबी रोशन चेहरे पर काटते हुए उसे नरमी मगर संजीदगी से पूछा। आप आप ऐसे तो मत देखे ना। उसे उसकी गहरी नजरों के इर्तिकाज से घबराती वो बोल उठी तो उसने बेसाता उम्र डालने वाले कहकर को जब्त करने को लब दांतों तले दबाए। मेरी नजरें आप बर्दाश्त भी नहीं कर सकती और ना देखने के शिकवे भी करती है। नॉट फेयर। उसे हल्का सा उसके हाथों को झटका देते हुए कहा तो वह हल्का सा उसकी तरफ झुकी तो उसने हमार आलोद बारी आवाज में कहा तो उसकी धड़कनें तेज हुई और उसे अंदाजा हुआ कि वाकई उसने उसके एंड सामने बैठकर गलती की है। उसकी निगाहों की चमक बर्दाश्त करना उसके लिए मुश्किल तरीन काम था। कहते हैं कि चाहे जाने वाले मर्द की आंख से आंख मिलाना मुश्किल तरीन काम है, और मर्द भी जब जहाँ हैदर शाह जैसा शानदार हो और फिर आंख मिलाना ही आंखों की चमक और लपक बर्दाश्त करना भी मुश्किल तरीन काम है। लेकिन अभी थोड़ा थोड़ा इधर उधर भी देखे। उसने जल्दी से कहा तो उसने फौरन हुक्म बजा लाते हुए नजरें घुमाई। मुझे शॉपिंग करनी, आपके साथ शॉपिंग सेंटर जाकर। उसने आड़ी लिफाफ पर जोर देते हुए कहा तो उसने उसकी तरफ देखा। उधर संजीदगी से उसको देखा जो बहुत ही नरमी से देती हुई गोया हुक्मियां कह रही हो। क्या चाहिए आपको? आप बता दें, सब आ जाएगा। उसने हंसपे मामूल जवाब दिया कि जिस फैमिली से उनका ताल्लुक था वहाँ वो शॉपिंग के लिए ना जाता था, बल्कि हर चीज़ घर तक पहुँच जाती थी ऑर्डर के बाद। नहीं ना, मुझे आपके साथ जाना, उसे जोर देते हुए कहा। लेकिन अली से मैं कैसे? उसने तो देते हुए समझाने के लिए अल्फाज तराशे, लेकिन वो बात काटती हुई बोली। मुझे नहीं पता। उसे अच्छा था कि आप मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखते हैं और कभी मुझे शॉपिंग के लिए लेकर नहीं गए। मैं वली के साथ बाइक पर बैठकर गोलगप्पे खाने जाती थी, लेकिन आप कभी अकेले भी लेकर नहीं गए, कभी एंजॉय करने भी नहीं लेकर गए। वो नरोटे अंदाज में कहते हुए शिकवे करते हुए उसे भरपूर अंदाज में ठटका गए। लेकिन आप जानती हैं ना कि ये सब मुश्किल है मेरे लिए। उसे समझाने की कोशिश की। मुझे नहीं पता, आप बस मुझे लेकर जा रही हैं। वो उसकी शर्ट का बाजू खींचती हुई जिद करती हुई बोली तो उसने सर तपाया उसे गहरी नजरों से देखा। किधर जाना? उसे गहरी सांस भरते हुए संजीदगी से पूछा। हर जगह। वो शोही से बोले। चले, रेडी हूँ, आपको बाइक की सैर करवाता हूँ कि आपके शिकवे कम करो। वो सोफे से उठता हुआ संजीदगी से उसको कहता हुआ हैरान कर गया। रियली? वो हैरान होती हुई लेकिन वो स्टडी रूम में जाता हुआ बोला। ओनली 7 मिनट्स, यू हैव टू गो फॉर ड्राइव। उसे हवास बहता करता हुआ चला गया कि उसे सब चीजें सेट करवानी थी। ब्लैक जीन्स और ब्लैक शर्ट पर ब्लैक जैकेट, ब्लैक मफलर चेहरे पर गिर्द लपेटे साथ जॉगर्स पहने वो सही मैन में बाइक ड्राइवर के लिए रेडी था, और ये मशवरा उसे फूफो और चच्ची ने ही दिया था।
भाभी नॉट फेयर यार, आज मेरी मायूं है और आप शोहर के साथ एंजॉय करने जा रही हैं। अपने बाल बच्चे घर पर छोड़कर सुरेश ऊंची आवाज में दाइयां दे रहा था, जबकि वो खिलखिला उठी। तो आपकी शादी पर मैं क्या पुराने कपड़ों में पुराने ड्रेस में जाऊं? उसने मासूमियत से पूछा तो वो हंस दिया। ना करे ना, मैं तो जैसे जानता नहीं कि कितने पुराने ड्रेसेस हैं, उसने तरन कहा। तो चिंब गई, लेकिन जल्दी बाहर से पैगाम आया कि जहान बुला रहा है। तो वो मम्मा की गोद में पड़े हाले और वी को चटाचट प्यार करती बाहर को लग गए। जहाँ वो हंसते होकर रब से हुलिये में चेयर को स्याह रुमाल में डांपे हुए बाइक पर रेडी बैठा हुआ था। उसे यूं देखकर उसका दिल खुशी से जोर जोर से धड़क रहा था। मुझे ऐसा लग रहा जैसे मैं चोरी चोरी डेट पर जा रही। उसे शाने से जकड़े हुए इशारे से बोली और फिर खुद ही अपनी पापा मुस्कुरा दी। तो फिर क्या ख्याल है, चलेंगे मेरे साथ डेट पर? उसने हल्की सी गर्दन घुमाते हुए जोमैनी अंदाज में उसे छेड़ा। तो उसके अलावा की जोमैनियत पर वह हजर सी होती हुई उसका सर अपने हाथ से पड़े करती हुई बोली, आप सामने देकर चलाएं। अच्छा हादसा वो तो कंट्रोल करती थी, लेकिन वो यूं ही है महसूस अंदाज में उसे दिला दिया करता था। ओके। उसने फौरन स्टार्ट हम करते हुए स्पीड से बाइक चलाना शुरू की। तो वो बुखला गए। शाह क्या कर रही हैं, आराम से चलाए ना। उसे दोनों हाथों से जोर से थामे हुए घबराती बोली, खुद ही तो कहा था कि ध्यान से बाइक चलाएं और मैं ऐसे ही ध्यान से चलाता। वो संजीदगी से गैर संजीदा अल्फाज में बोला, लेकिन उससे पहले कि वो कोई जवाबी कार्रवाई करती वो शॉपिंग मॉल तक पहुंच चुके थे। शादी डिले नहीं हो सकती? उसे झिझकते हुए जुमले पर वो पल भर को ठनका। वजह पूछ सकता हूँ इस ताहिर की? उसे संजीदगी से पूछा तो उसका दिल शुक्र कर एक पल को सिमटा। आप गलत मतलब, मेरा मतलब है। उसे वजाहत देनी चाहिए, लेकिन वो बात काटते हुए बोला, आप मुझे सही से मतलब समझाते हुए इस ताहिर की वजह भी बता दें। उसने आपके थोड़ी संजीदगी के साथ मलामियत में लाई कि उसे लग रहा था कि वो पजल हो चुकी है, जबकि उसकी फरमाइश पर उसका दिल परेशान हो चुका था। बल्कि उसकी वजह के मारने में जानते हुए कि उसके दिल में किसक सी जागने लगी थी कि एन मायू के दिन उसका शादी का डिले करना परेशानी क्रिएट कर रहा था। वो मैं इसलिए कहती कि मिड स्टडी उसकी आधी बात पर वो ठंडी सांस पड़ता बेसाता खुद को रिलैक्स करने लगा। तो आपको लगता है कि मैं आपकी स्टडी में रिकावट पैदा कर सकता या इधर से कोई और? उसने ठहरे हुए अंदाज में इस्तफसार किया। नहीं, मुझे किसी से कोई इशू नहीं, लेकिन आप मुझे वो झिझकते हुए बात दांतों तले दबा गई। आंखें मिचती खुद को कोसने लगी जब उसकी बेएहतियाती पर उसके लब बेसाता एक खूबसूरत मुस्कुराहट में डले। रियली आपको लगता कि मेरी मौजूदगी आपकी स्टडी में डिस्टर्ब कर सकती है? उसने मुस्कुराते लहजे में शरारत से कहा। वो झिड़क गई, बल्कि सूरज रुखसारों में यकहा स्याह फगन हुई। ऐसी बात नहीं है, वो झिझकते हुए बोली। तो कैसी बात है? अब वो रिलैक्स होकर बैठा उसे तंग करने के फुल मूड में था। जोरेस प्लीज, वो बेसाता बोल उठी। अब इसके अलावा कोई इश्यू तो नहीं? वो फोन से बेचता सीरियस होते हुए बोला। नहीं, इसके अलावा तो कोई नहीं। वो झिझकते हुए बोली। ओके देन रिलैक्स होकर तैयारी करें। उसे बात खत्म करते हुए नरमी से कहा, और मेरी मौजूदगी आपकी स्टडी को डिस्टर्ब कर सकती? उसके बार बार वो सिर पटाए। मैं पूछ नहीं रहा, मैं आपको बता रहा। उसका आंच जता लहजा उसे अच्छा खासा हवास पाता काट गया। इस कैफियत के हाथ उसने जल्दी से फोन काट दिया, जबकि उसकी कैफियत को सोचता ता देर मुस्कुराता रहा। शाह अब्बास उसे धड़ाधड़ शॉपिंग करते देखकर बौखला गई। ड्रेसेस, जूते, ज्वेलरी, कॉस्मेटिक, दीगर अशिया की खरीदारी की भरमार किए जा रहा था। आप ही तो शॉपिंग करना चाहती थी, उसके चेहरे पर निगाह डालते हुए कहा। तो ये कब कहा कि आप पूरा माल ही खरीद लें? उसे नूठे अंदाज में कहा। उसे मुस्कुराहट दबाए। चले लास्ट ड्रेस, उसे कहता हुआ उसके कदम कदम मिलाकर चलता उसे हर बार की तरह तफाफट में मुतला कर गया। बस अब चले, मुझे भूख लग रही है। वो चेहरे पर थकावट तारी करती हुई बोली कि वो बस कर दे। तो वो ड्रेस पैक करवाता हुआ ढमरा मिलाने लगा। अस्सलाम वालेकुम। जहाँ स्पीकिंग। उसे सर्द आवाज में कहा। शॉपिंग बैग एहतियात से लेकर मेंशन पहुंचा दो। उसे हदायत देते हुए मोबाइल ऑफ किया और फिर उसे साथ लिए एग्जैक्ट की तरफ चल दिया। क्या खाएंगे? उसे बैग स्टार्ट करते ही पूछा। गोलगप्पे। उसे शरारत से कहा। मिसेस हैदर, आप क्यों मेरी पोजीशन खराब करना चाहती हैं? उसने आइब्रोज खाते हुए देते हुए पूछा। तो वह खिलखिला उठे। क्योंकि मैं मिसेस हैदर हूँ, उसने ताफट से कहा। तो उसने शरारत से आंखें उसकी तरफ मोड़ी। ये बात आप कमरे में जाकर कहिएगा। उसकी बात पर वो एकदम से घबराई और फिर एक मुक्का उसके छाने पर जड़ दिया। और फिर उसके कहे के मुताबिक वो उसे गोलगप्पे खिलाने लगा कि वो नहीं चाहता था कि उसके दिल में कुछ ऐसा आए, इसलिए वो कम से कम एक बार उसकी यह ख्वाहिश पूरी करना चाहता था। आप भी खाए ना? गोलगप्पा मुंह में डालते हुए उसने उसे भी ऑफर की, लेकिन वो मना करते हुए बोला, नहीं मैं नहीं खाऊंगा, आप लें। वो उसकी खुशी से दमकते हुए चेहरे को देता हुआ बोला, एक टेस्ट तो करें मेरे साथ। उसे जबरदस्ती एक पीस उसके मुंह में डाला, लेकिन इसमें मौजूद तेज मसाले के बाद वो खांसने लगा। तो वो परेशान हो गए। आपको तो ये सूट ही नहीं किया। सॉरी। वो बेशतर उसे कोई नरम लहजे में अपनी परेशानी से बोली। वो उसे तसल्ली देते हुआ बोला, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आपने खिलाया बहुत अच्छा था। उसके पापा उसे सुर पड़ता हुआ चेहरा झुकाया। और फिर
اس کے ساتھ ایک خوشی اور آزادی سے بھرپور وقت گزار کر وہ گھر کو چل دیے۔ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ سالے کی استحامی اب آپس میں پلٹ کر دیکھا تو اس کے ساتھ کھڑی خدا نے نگاہ ٹکرا گیا۔ میں کچھ نہیں، بس قدرت کی تحلیقی صلاحیت سے لطف اندوز ہوتے ہوئے سر بسجود ہو رہا ہوں۔ اسے شرارت سے پر لہجے میں بظاہر عاجزانہ الفاظ ادا کیے۔ اس کی اس لفاظی پر خدا نے کینہ توڑ نگاہوں سے سامنے موجود گھر کے ٹیرس سے نظر آتی اس خوبصورت دوشیزہ کو دیکھا۔ اس کی نظروں کے تعاقب کو پہچانتے ہوئے اس کے لبوں پر زوردار مسکراہٹ چمکی جسے بامشکل روکا۔ کیسی تحلیقی صلاحیت؟ سالے نے آنکھیں سرخ کرتے اسے پوچھا، جبکہ وہ خاموش کھڑی اس کی مصریاں دیکھ رہی تھی۔ وہ فوراً بولا، یہی پھول، آسمان، رنگ، ہوا، بادل۔ اس نے پینترا بدلتے ہوئے ارد گرد بازو سے اشارہ کرتے ہوئے کہا، تم اس صلاحیتوں کو دیکھنا چھوڑو اور ریڈی ہو جاؤ کہ کال آ رہی ہے ادھر سے مسلسل، اور تم ادھر سے آج غائب کیوں ہو؟ سالے نے لتاڑتے ہوئے کہا تو وہ گدی کھچتاتا ہوا بولا، بیوی ادھر تھی نا، اس کے لیے آیا ہوں میں۔ اس سے پھولتے ہوئے نتھے دیکھتے ہوئے وہ معصومیت سے بولا تو وہ غصے سے گھٹتی پلٹ گیا تو وہ سر کھجا کر آ گیا۔ اس کے جانے کے بعد سالے اس کا کان کھینچتی ہوئی بولی، تھوڑا تانگ کیا کرو اسے۔ اس نے اس کو کہتے ہوئے کان پر زور دیا تو وہ کر رہا۔ اتنا مزہ آتا اس کا چہرہ پیارا لتا جب وہ غصے سے اپنی بڑی بڑی آنکھوں کو اور بڑا کر کے دیکھتی ہے۔ وہ کان سے لاتا ہوئے اپنی کیفیت بتاتا بولا تو اسے کمرے کی طرف دھکیلتے ہوئے بولے، چلو اب جا کر اسے مناؤ اور ریڈی بھی ہو۔ اس کے کہنے پر وہ مسکراتا ہوا کمرے کی طرف جا دیا۔ کون سا ڈریس پہن رہی ہو مسز آج؟ اس نے کمرے میں آتے ہوئے صورتحال کو دیکھتے نارملی بات کا آغاز کیا اور اس کے موڈ کا اندازہ لگا سکے۔ آپ جا کر قدرت کی صلاحیتوں کو سراہیں، مجھے جو اچھا لگا وہ میں پہن لوں گی۔ وارڈروب میں سر دیا، اس نے سنجیدگی سے طرز کیا تو اس نے لب زور سے دبائے۔ اس نے دونوں ہاتھ جینس میں گھسائے اور چلتے ہوئے اس کے قریب پہنچا۔ میں تو اس وقت قدرت کی صلاحیتوں کو ہی دیکھ رہا اور سراہنا بھی چاہتا۔ اس کے لہجے کی زور میں نے چڑھا پایا، اس کے سور کو پکڑتے ہوئے ہاتھ ہمیں، جبکہ دل کی دھڑکن پل میں تیز ہوئی، لیکن وہ ساتھ جھٹتے ہوئے بولے، جا کر ڈیڈی ہو، فضول باتوں میں وقت ضائع کرنے کی بجائے۔ وہ سور پکڑتے پلٹی اور نروٹھے انداز میں بولے، ہوتا ہوں ڈیڈی، بھی پہلے قدرت کے شاہکاروں کو سراہ تو لو۔ اسے شرارت سے کہتے ہوئے اچانک اسے بازو سے پکڑتے ہوئے اپنی طرف کھینچا تو وہ لکچلی ڈال کی مانند اس کی طرف کھینچی اس کے مضبوط بازو سے آن لگے۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ وہ حواس باتا سی ہو گئے، سراہنے لگا، اس کے چہرے پر جھکنے لگا۔ جب وہ زور لگاتی اسے پڑے کرنے لگی اس کے مزاحمت پر وہ مسکراتا ہوا اسے زور سے اپنے سینے سے لگا گیا۔ میری دیوانگی، محبت، جنونیت، آوارگی، شرارت، بس یہی پکیزہ چہرہ ہے۔ اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھامے اس نے اس کے ماتھے پر لب رکھتے ہوئے گویا اس کی ناراضگی کو ختم کر دیا۔ اس کا یہ عقیدت اور چاہت سے لبریز لمس ایک گہرے سکون کے مانند اس کے اندر سرایت کرتا چلا گیا۔ میں جانتی ہوں، وہ مدہوشی سے کہتی ہوئی چہرہ کاندھے پر آگے، لیکن پھر بھی جب تم کسی اور کو دیتے تو مجھے برا لگتا۔ اس نے جیسے اپنی کمزوری کا اعتراف کیا، جو کہ سچ تھا کہ محبت سے زیادہ مضبوط اور اس سے زیادہ کمزور جذبہ نہ تھا، کیونکہ یہ ایسا جذبہ تھا جسے ازلوں سے حاسدوں نے اپنی حسد کا نشانہ بنانا چاہا تھا، جس کے باعث وہ بعض اوقات کمزوری بن جاتا تھا کہ یہ جذبہ آپ کے دل عزیز بندے سے جڑا ہوتا، اور جبکہ عورت جس کی گٹی میں شامل تھا کہ اس کے لیے اپنے مرد کو دوسری عورت کے ساتھ دیکھنا کیا اس کی پرچھائی بھی برداشت نہ ہوتی تھی۔ تمہیں کیا لگتا؟ اسے مسکراتے ہوئے پوچھا تو سینے میں دبی چھپی ہوئی ربی آواز بولے، سب کچھ، جب وہ تمہیں دیکھتی یا جب تم انہیں دیتے۔ اس کی بات پر اس کے اندر سے زوردار کہکا نکلنے لگا جس کا گلا بامشکل گھونٹا۔ تم ایسا کیوں سوچتی ہو یار؟ میں تو بس اس پھولتی ہوئی ناک ان آنکھوں میں اترتے ہوئے غصے کی وجہ سے تنگ کرتا۔ اسے تسلی دینے کو بولتا اپنے پیر پر کلہاڑی مار گیا۔ اس کی بات پر اس نے کرنٹ کھا کر غصے سے دیکھا۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ اسے گھٹتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں یار، تم ادھر تو آؤ۔ اس نے بات بدلنی چاہی کہ اس کے تیور اس سے بدل گیا۔ ولی اسکندر، تم کسی دن میرے ہاتھوں قتل ہو جاؤ گے اب ان لوفرانہ حرکتوں کے بعد۔ اس کی بات پر جھنجھلاہٹ سے بولی۔ یہی تھی اس کی محبت کے ایک پل کو اگر یہاں محبت گنگنا رہی ہوتی تھی تو دوسرے ہی پل وہ مارنے کو درپڑ ہو جاتے۔ قتل تو تم ویسے بھی کر رہی ہو اس وقت، زردے کی دیکھ بنی۔ اسے پورے پکا منہ بناتے ہوئے اس کی سنجیدگی سے کہا، اس کا منہ کھلسا گیا اور پھر اس نے فوراً گردن جھکا کر اپنا یلو کلر کا اسٹائلش سا سمپل فراک دیکھا اور پھر حیرت اور صدمے سے اس کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر چھاوی شرارتی مسکان کو دیتے ہوئے وہ حیرت اور صدمہ غصے میں بدل گیا تو اس نے ہاتھ اس کی گردن کی طرف بڑھایا۔ ہمیشہ منہ جلاتے رہنا میرا، اسے کہتی ہوئی اس کی گردن پکڑنے لگی جب وہ کھلکھلاتے ہوئے اسے جکڑ گیا۔ چلو آج پھر کچھ نیو کرتے، وہ شرارت سے کہتا ہوا اس کا رخسار چومتا اس کی ساری تیزی کو پھڑ کر گیا۔ چھوڑ، مجھے تیار ہونے دو، جانا ہے۔ اس کی مزاحمت کرتے ہوئے خود کو چھڑانا چاہا۔ چلتے ہیں نا، گھنٹے تک نہا دھو کر فریش ہو کر، وہ مینی ہیز انداز سے کہتا ہوا جھکتا ہوا اس کی بولتی بند کر گیا، جبکہ وہ تیز ہوتی دھڑکنوں اور سرخ چہرے کے ساتھ اس کی بے وقت کی شدتیں جھیلنے لگی۔
وہ کب سے بچوں اور حیدر کی تیاری کروانے میں لگی تھی اور نیچے سب کے ساتھ بزی تھی. ہر چیز ریڈی ہو چکی تھی لیکن وہ بڑی بہو تھی. اس کی وجہ سے جو اس کی ذمہ داریاں تھیں انہیں نبھاتی وہ اپنی تیاری بھولی ہوئی تھی. مہمانوں کو ریسیو کرنا, چیزوں کے لیے ملازموں کو ہدایت دیتی. وہ اپنے بچوں سے غافل اور بے فکر تھی کہ وہ پہلے بھی اس کے پاس کون سا ہوتے تھے کہ بچوں سمیت سب باری باری جب اٹھاتے تھے اس کے پاس آنے کا وقت ہی نہ ہوتا تھا. علیزے یار بتا دیتی تو ہم ریڈی میڈ علیزے بھی باہر سے منگوا لیتے. اسے یوں ہی ادھر سے ادھر ہوتے دیکھ کر لاڈم نے پر لطف سا طنز کیا تو وہ حجت سی ہو گئی. لیکن اس سے پہلے ہی مرینا لوگوں کی آمد ہو گئی اور انہیں ملنے ملانے لگے. آیت پھول کدھر رکھے ہیں؟ چچی نے آتے ہی پوچھا اور پھر ان کا جواب سنے بغیر باہر بجوانے کا کہتے ہوئے پلٹ کے. علیزے خدا کا واسطہ آپ تیار ہو جاؤ. پھوپھڑ اس کے کمرے کی طرف دھکیلا. تب جا کر وہ تیار ہونے کے لیے کمرے کی طرف آئی اور اب وہ جلدی سے بال برش کرنے لگی کہ ایک تو اسے تیار ہونے سے شگف نہ تھا اور دوسرا خود سے کرنے کا تجربہ بھی نہ تھا. اس لیے وہ ریڈش پنک کلر کی شارٹ فراک اور درمیان سے مانگ نکالے. وہ حیدر کی دلائی جولی میں سے ٹیکا کہ سب چیزیں سب کی فرمائش پر آئی تھی کہ اپنی شادی پر بھی اس نے ٹیکا نہ لگایا تھا کہ پہلا دن نکاح کا تھا اس لیے تیاری نہ کی اس لحاظ سے اور دوسرے دن ویسے ہی نہیں لگایا اس لیے ابھی سب کی پرزور فرمائش تھی. جھمکے اور میچنگ چوڑیاں پہنے تیار ہو چکی تھے. اس بات میں کچھ غلط نہ تھی کہ اتنی سی تیاری سے بھی اس کا روپ دمک اٹھا تھا. وہ کچھ سوچتے ہوئے پنک کلر کی لپسٹک اٹھاتی لبوں پر سجانے لگے. اس کا ہاتھ لبو پائی تھا جب اسٹڈی روم کا دروازہ کھلا اور تیزی سے جہاں باہر نکلا. اسے دیکھ کر اس کا دل ایک پل کو زور سے دھڑک اٹھا لیکن وہ پھر جلدی سے لپسٹک رکھتی ہوئی بال یوں ہی کھلے چھوڑتی ہوئی باہر کو لپکنے کو تھی جبکہ تیزی سے اٹھتے ہوئے قدم اس کے دمکتے روح کو دیکھ کر رک سے گئے. اس کے دلائے گئے سوٹ اور ایوری تھنگ ود میچنگ اسے دیکھ کر تار چھڑ گئے تھے. وہ سادگی میں بھی اسے سب سے حسین دکھ رہی تھی. اس کو دیکھ کر کوئی بھی نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ 2 بچوں کی ماں ہے. اس کی نظریں خطبہ جمی دے کر ان نظروں کی تپش سے وہ پگھلنے لگی اور اس لیے وہ دوپٹہ ٹھیک کرنے کا ارادہ ختم کرتی پلٹی لیکن اس کی جان جیسے مٹھی میں آ گئی. اس کی نرم و نازک کلائی اس کے مضبوط ہاتھ میں جکڑی ہوئی تھی. اس مضبوط ہاتھ کے لمس سے نکلتی ہوئی مینی حدیثی لمبک نے اس کی سانسوں اور دھڑکنوں کو انتشار سے برپا کر دیا. اسے بامشکل سر اٹھاتے ہوئے اسے دیکھنے کی کوشش کی جو وائٹ ڈریس میں ملبوس سیاہ شال اوڑے ہوئے کپ فولڈ کیے ہوئے اس کی دھڑکنیں تیز کر گیا تھا. اسے نرمی سے تھامتے ہوئے میں مقابل کیا. اس کو سبھی روپ کو دیکھ دل میں اتارنے لگا. شاہ باہر اس کی نگاہوں کی ولہانہ لپک پر اس نے گھبراتے ہوئے کہا اسے چپ کرواتے اس پر جھکا تو وہ گھبراتی ہوئی تھمتی ہوئی سانسوں سے بولے نو حیدر پلیز میری لپسٹک. اس نے التجائی اس کے ہونٹوں پر اپنا نرم ہاتھ رکھ دیا. اس کی آنکھوں کی التجائی چمک پر وہ گہرا سانس پڑتا ہوا سیدھا ہوا. آپ کو اپنا پرامس یاد ہے نا؟ اس نے آنچ دیتے ہوئے لہجے میں کہا تو اس نے بامشکل سر اسباب میں ہلایا. گڈ آپ کو وقت دے رہا ہوں اور زریز کی شادی اچھے سے انجوائے کر لے. دین اسے دیتے ہوئے بات ادھوری چھوڑتے ہوئے فوراً ساڑی ہلاتے ہوئے اس کی گرفت سے نکلے. اچھے لگ رہے ہیں. تیزی سے اس کی آنکھوں پر بایاں ہاتھ رتی اس کے دایاں گال چومتی ہوئی اس کی ریئیکشن سے قبل چھبک سے باہر نکلے جبکہ وہ ایک خوشگوار حیرت میں گرا وہیں کھڑا مسکرا رہا تھا. کاشان پلیز مہندی مایوں کا فنکشن ہے کوئی اس لحاظ سے گانا گاؤ. جب لڑکیاں گانے کا موقع نہ دیا گیا تو انہوں نے کاشان کے پیچھے پڑھنا شروع کر دیا. لے جی آ گئی ہیں لیڈی ڈان. معاویہ نے اسے دیتے ہوئے زور سے ہانک لگائے تو سب کو اپنی طرف متوجہ دیکھ کے وہ پزل ہو گئے. مسز لیڈی ڈان یہ ان پچونگڑیوں کی آپ سے غرض تھی. معاویہ نے شرار سے کہتے ہوئے لڑکیوں کو آگ لگائے تو سب ہاتھے سے اگڑ گئے. آپ نے ہمیں ایسے کہنے کی ہمت کیسے کی؟ سب اس کی طرف پنجے گاڑے لپکی تو وہ ڈھائی سے جھکائی دیتا ہوا علیزے کے پیچھے جا کھڑا ہوا جو بات سمجھنے کی کوشش میں تھے. مہر یار تم تو کچھ مت بولو کہ کچھ دیر پہلے وہ تمہارا شوہر ہی مجھے کہہ رہا تھا کہ میری بندریا نما ماچن بیوی دیکھی ہے کہیں پہ. اس نے تیلی لگائی اور اب مزے سے کھڑا ہوا آگ کا نظارہ چاہتا تھا. اس کے باپ پر سب کا زوردار کہہ کا ابل پڑا جبکہ اسے تھوڑے فاصلے پر جہاں کے ساتھ مختلف شخصیت کے ساتھ بیٹھا ہوا خان گڑبڑا گیا اور جب اس نے مہرو کی ہنوان نگاہیں خود پر محسوس کی اس کا دل کیا کہ اس شیطان کے نانے دادے بلکہ فتنے کو کہیں پر دور پھینک کر ہے. وہ چلبلاتا وہاں سے اٹھا اور 2 ہتھیلے اسے رسید کرتا وہ زینی سے بولا ترس آتا ہے زینی آپ پر ورنہ دل کرتا تمہارے اس شیطان فتنے نما شور کو کہیں پر دور پھینک کر آؤں. وہ تل ملاتا ہوا بولا تو وہ کرا اٹھا جبکہ سب دوبارہ سے کھلکھلا اٹھے. چونکہ میرب کی فیملی میں مایو مہندی کی رسم ذوق و شوق سے نہ منائی جاتی تھی اس لیے سب آج مایو کے نام پر اپنے سارے ارمان پورا کرنا چاہتے تھے جبکہ کل دونوں کے ہاتھ میں کمبائنڈ سمپل مہندی کا فنکشن ارینج کرنا تھا جس کا مقصد فقط رسم پوری کرنا تھا. مہر یار ایسے مت دیکھو اپنے بھائی کو جانتی ہو نا تم. اس کی نظروں سے جھنجلاتے ہوئے کہا تو فوراً تیکھے انداز میں بولی مجھے سب بتا اور تمہیں میرا مطلب آپ. فوراً نظر جہاں کی حشمین نگاہ سے ٹکراتی وہ پنترا بلدلا کو دور نہیں پوری شترول کرنا چاہتی تھی. اسے معاویہ کو یوں دیکھا گویا کچا چبانے کا ارادہ ہو. اللہ اللہ دونوں میاں بیوی کتنے تہذیب کاری دماغ کے مالک ہیں. اللہ بچانا مجھے. اس کی اداکاری عروج پر تھی.
छोड़ो मुआविया, बाकी की अदाकारियां और फितना साजियां आज जो स्टेज पर जाकर करते हैं। आज जो प्लेटून नौजवान व जवान वली ने संगीत से उसकी मट्टी प्लेट करते सबको स्टेज की तरफ बुलाया, जबकि बैक ग्राउंड पर म्यूजिक स्टार्ट हो चुका था। आई मेहंदी की ये रात, लाई सपनों की बारात। बैकग्राउंड में बजता हुआ यह म्यूजिक माहौल को और भी मजेदार कर रहा था। हाँ जी दूल्हे मियाँ आ रही है कुछ कुर्बानी से पहले दिन की कैफियत। माविया और वली ने दाएं बाएं बैठते हुए उसके कांधों पर बाजू फैलाते हुए गोया आगाज किया, जबकि सब महसूस अंदाज में उन्हें देखने लगे। अब तक तो मैं बहुत अच्छा सोच रहा था, फीलिंग भी अच्छी आ रही थी, लेकिन अब मुझे स्कूल एतमाल का खतरा है। उसे यूं बैठने पर जलकर बोला तो वो दोनों ट्राई से मुस्कुराते थे चिढ़ाने लगे। अब अपनी बेनाम हसरतों और जलापे को हमारी नजर तो मत करो। माविया ने मजीद चिढ़ा तो उसने एक जोरदार हत्थर उसके कंधे पर मारा। हदे अदब ढोले, हमारे साथ लेडी डॉन है, वो तुम्हें इस गुस्ताखी पर सजा भी दे सकती। अब उसने खामोश बैठी हुई लड़कियों को घसीटने के लिए अलीजे को चिढ़ा तो वो वाकई छिड़ गए। इतने अच्छे मेरे मियाँ को बदनाम करते रहती आप पर, इतने अच्छे तो हैं। शरारत का जवाब धीमी आवाज में शरारत से देने लगी। इतने अच्छे हैं कि हर लड़की उन्हें सोते जागते हवा में देती है। उसने अलीजे और जहाँ के बैगवत जलाने के लिए तीर फेंका था, जिसका हाथर हवा ये असर हुआ कि दोनों तरफ से नजरों के ऐसे तीर फेंके गए कि वह बुखला गया। ऐसे क्यों मुझे गरीब को निर्दुम की तरह देख रहे हो? दूल्हा मैं नहीं, ये लंगूर है। उसने उन्हें और जरेज को बैगवत निशाना बनाया तो जरेज ने तबका उसको देखा। यहाँ से उठने का क्या लोगे तुम दोनों? उसे जिच होते हुए दोनों से गोया हाथ बांधने वाले अंदाज में पूछा तो दोनों ने कमाले इत्मीनान से गोया हुए। अंजलिना जोली, कतरीना कैफ, दोनों ने एक साथ लेकिन अलग अलग अल्फाज बोले तो जहाँ उसका हैरत से मुंह खुला वहीं उनकी बेगमात का मुंह गुस्से और सदमे से खुल गया। शक्ल देखी अपनी, ये मुंह और मसूर की दाल। आर्यन और जरेस दोनों बोल पड़े कि ऐसी लंबी फरमाइश किसी से भी हजम ना हुई। लो हाँ अब इसमें शक्कर कौन देता है? अगर ऐसा होता तो आज तुझे पड़ी और उस मीरब जैसी दोशीजा तो ना मिलनी होती। उसे सुकून से डेकोरेटरी सोफे पर टेक लगाते आग लगाए, जिसके दब में पूरा माहौल कहकू के गूंज उठा। भाभी इन फितनों जदों को इज्जत से उठाएं और याद करें कि मेरी रस्म है आज। उसे सामने देते हुए धाई दी तो मामा पापा लोग भी उसके आजाना अंदाज पर मुस्कुरा दिया। भाभी तेरी भाभी नहीं, मेरी हुनी बहन है। मुआविया ने हुनी पर जोर देते हुए कहा तो अलीजा ने बुरा सा मुंह बढ़ाया। ना कर यार, यूं हुनी हुनी कहकर मेरे सामने अलीजा का स्केच बनता के लंबे गंदे नाखूनों और दांतों वाली चुड़ैल जिसके दांतों से खून टपक रहा हो। वली ने इतनी संजीदगी से कहा कि वह चिड़ती हुई दो हथेली उसे मार गए। बस करो भाई, क्यों तंग कर रही हो बच्चे को? आयत और अलीना ने हमदर्दी करनी चाहिए जो कि गले पड़ गए। ओ खुदा को मानो बंदियों, उसकी इतनी फेवर मत करो कि यही बच्चा शादी के बाद बीवी का होकर रह जाएगा। आप लोगों को मिलना भी नहीं। आर्यन भी अब कि उनके साथ देने को मैदान में उतरा। क्यों? तुम लोगों ने कुछ नहीं किया ना? तुम लोगों की बीवी ने कुछ किया तो इसकी बीवी क्यों? मेहरून ने आंखें निकालते हुए कहा तो जरेज के चेहरे पर छावी बेचैनगी पर सबको तरस आ रहा था। ओ यार, वो तो हमारे गुड्स थे, वरना हमारी बीवियों ने हमें वगलाने की बहुत ही कोशिश की है, लेकिन ये तो शक्ल से ही हराट और फापा कुटन लग रहे हैं। उसे मासूमियत से सबकी बेगमात और जरेज को बाजमात आग लगाई।